Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Once again myself is Ahmed Mahmood. अपेक्स कॉलेज की ऑनलाइन क्लासेस में आप सब लोगों को खुशामदीद। स्टूडेंट्स हम सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं प्रिंसिपल ऑफ कॉमर्स आईकॉम पार्ट 1 और आज इसका हम लेक्चर नंबर 14 पढ़ेंगे। तो जैसा कि आप जानते हैं हम चैप्टर नंबर 3 पढ़ रहे हैं सोल ट्रेडरशिप यानी कि वाहद मलकियती कारोबार, और इसमें हमने आज अपना सेकंड क्वेश्चन नंबर स्टार्ट करना है। सेकंड क्वेश्चन नंबर हमने स्टार्ट किया था। इसका आज हम जो सेकंड पोर्शन है वो पढ़ेंगे मेरिट्स ऑफ सोल ट्रेडरशिप। तो इंट्रोडक्शन ये हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी, और इसकी जो डेफिनेशंस हैं उनको भी हमने डिस्कस कर ली है। तो हम अपने बढ़ेंगे क्वेश्चन का जो सेकंड पोर्शन है यानी कि जो नेक्स्ट पार्ट है मेरिट्स ऑफ सोल ट्रेडरशिप, उसमें हमने पहले 12 पॉइंट्स पढ़ लिए थे। तो आज हम इसका हेडिंग नंबर 13 पढ़ेंगे सेविंग इन टैक्सेस। तो बेटा जैसा कि आप जानते हैं कि जो वाहद मलकियती कारोबार है ये छोटे पैमाने पे होता है, और इसकी जो एक्टिविटीज़ हैं, इसकी जो सरगर्मियाँ हैं वो भी थोड़ी होती हैं। तो आजर का जो मुनाफा है या उसकी जो आमदनी है वो कम है, तो इसलिए वाहद मलकियती कारोबार में टैक्स की अदायगी या तो हमें बिल्कुल ही नहीं करनी पड़ती, या अगर होती भी है तो वो बहुत थोड़ी होती है। इसलिए वाहद मलकियती कारोबार का एक मेरिट या एक फ़ायदा ये है कि इसमें हमें टैक्स कम अदा करना पड़ता है। इसी तरह हेडिंग नंबर 14 है लेस चांसेस ऑफ फ्रॉड यानी कि धोखाधड़ी में कमी। अब देखिए वाहद मलकियती कारोबार के जितने भी मामलात हैं वो सारे वाहद आजर के पास होते हैं, यानी कि कारोबार में जितना भी हिसाब किताब है, जितना भी लेन देन है वो आजर खुद ही तय करता है और कोई दूसरा बंदा इसमें इन्वॉल्व नहीं होता। तो इसलिए इस किस्म के बिज़नेस में जो फ्रॉड के चांसेस हैं वो बहुत कम होते हैं, यानी कि फ्रॉड के जो इम्कानात हैं वो बहुत कम होंगे। नंबर 15 पेज क्रेडिट फैसिलिटीज़ यानी कि कर्ज हासिल करने में आसानी या कर्ज की आसानियाँ। अब देखिए वाहद मलकियती कारोबार में हमने पीछे भी पढ़ा था कि इसमें कारोबार का जो मालिक है उसकी जिम्मेदारी गैर महदूद होती है। अब गैर महदूद का मतलब है कि अगर बिजनेस में कोई लॉस हो जाए तो उसके लिए उसे चाहे अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी ही क्यों ना बेचनी पड़े, उसने उस लॉस को पूरा करना है। तो वाहद मलकियती कारोबार में जो कारोबार का मालिक है उसकी जिम्मेदारी गैर महदूद होती है, इसलिए वो अक्सर या क्या करता है अपने रिश्तेदारों या दोस्त अहबाब से आसानी से कर्ज हासिल कर सकता है, क्योंकि वो लोग जानते हैं कि अगर ये कर्ज वापस नहीं करेगा तो इसकी पर्सनल जो प्रॉपर्टी है वो लाइबल होगी, वो हमारे पास होगी जिससे हम अपना कर्ज वसूल कर सकते हैं या पूरा कर सकते हैं। क्योंकि कर्ज देने वाले जो लोग हैं उनको पता होता है कि अदायगी ना होने की सूरत में आजिर की जो ज़ाती जायदाद है उसको फरोख्त किया जा सकता है। इसी तरह नेक्स्ट पॉइंट है कॉर्टेजी। अब कॉर्टेजी का मतलब है यहाँ पे खुश अखलाकी, यानी कि वाहद मलकियती कारोबार का जो मालिक है वो हमेशा खुश अखलाक होता है, क्योंकि वाहद मलकियती कारोबार में तमाम तर जो मुनाफा है वो आजर को ही मिलना होता है और तमाम तर जो नुकसान है वो भी पर्सनल आजर को ही होता है। तो इसलिए इस किस्म के बिजनेस में जो वाहद आजर है वो जो कस्टमर्स होते हैं या सार्फिन हैं उनसे खुश अखलाकी से पेश आता है, जिसका उसके कारोबार पे बड़ा मुस्बत असर पड़ता है और उसका कारोबार के अंदर जो प्रॉफिट है उसके भी चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं उसकी खुश अखलाकी की वजह से। नेक्स्ट है जी फॉर्मेशन एक्सपेंसेस यानी कि कारोबार को तश्कील देने के अखराजात। अब देखें जी इसमें हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था कि इस तरह के बिज़नेस को बनाना बड़ा ही आसान है, इस तरह के बिज़नेस को इस्टेब्लिश करना बड़ा आसान है, इसका तरीक़ाकार इंतहाई सादा है और इसकी तश्कील के जो अखराजात हैं वो तकरीबन ना होने के बराबर होती हैं, क्योंकि इस किस्म के बिज़नेस को ना तो हमें रजिस्टर्ड करवाना पड़ता है और ना ही इसकी कोई रजिस्ट्रेशन फ़ीस अदा करनी पड़ती है। लिहाजा ये कारोबार हम महदूद सरमाए से शुरू कर सकते हैं, जब भी हम चाहें हम थोड़े पैसों के साथ इस बिज़नेस को स्टार्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है इंटायर प्रॉफिट यानी कि मुकम्मल मुनाफा। देखिए बेटा इस कारोबार में चूँकि फ़र्द वाहद होता है यानी कि एक ही बंदा कारोबार में इन्वॉल्व होता है और वही कारोबार के मुकम्मल मुनाफा का मालिक होता है, यानी मुनाफे में इसका कोई हिस्सादार नहीं होगा। तो लिहाजा कारोबार की इस खसूसियत की वजह से वाहद आजर दिन रात बहुत ज़्यादा मेहनत करता है, अनथिक मेहनत करता है ताकि वो सारे प्रॉफिट का अकेला मालिक हो सके और उस प्रॉफिट को एंजॉय कर सके।
نمبر 19 پہ آنیسٹی یعنی کہ ایمانداری. اب واحد ملکیتی جو کاروبار ہے چونکہ فرد واحد کی ملکیت میں ہوتا ہے اور اس کی ذمہ داری بھی غیر محدود ہوتی ہے، لہذا وہ کاروبار کو کامیاب بنانے کے لیے ہر کام انتہائی ایمانداری اور خلوص نیت سے سر انجام دیتا ہے. کیونکہ اگر وہ بے ایمانی کرے گا تو اس کے ساتھ اور کوئی بندہ اس کے بزنس میں انوالو نہیں ہوگا، تو مطلب وہ اپنے ساتھ ہی بے ایمانی کرے گا. تو لہٰذا وہ اس کی کوشش ہوتی ہے کہ ہر کام خلوص نیت کے ساتھ اور انتہائی ایمانداری کے ساتھ کرے. نمبر 20 پہ ہے پرسنل سیٹسفیکشن یعنی کہ ذاتی تسکین. اب اس قسم کے کاروبار میں تمام کام فرد واحد کی زیر نگرانی سر انجام دیے جاتے ہیں، تو لہذا اس کو ذاتی تسکین حاصل ہوتی ہے کہ وہ ہر کام وہ جانتا ہے کہ وہ ہر کام بڑے احسن طریقے سے یا بڑے بہتر طریقے سے سر انجام دے رہا ہوتا ہے، تو اسے دلی سکون ہوتا ہے کہ ذاتی سیٹسفیکشن ہوتی ہے، پرسنل سیٹسفیکشن ہوتی ہے. نمبر نیکسٹ ہے جی ایکول ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ. اب دیکھیں جی مطلب دولت کی مساوی تقسیم. اب دیکھیں واحد آجر جو ہے یا واحد ملکیتی جو کاروبار ہے یا واحد آجر ہے، اس میں جو کاروبار کی ترقی کا انحصار ہے وہ کاروبار واحد آجر کی آجر پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. تو واحد ملکیتی کاروبار ترقی کی وجہ سے یا واحد ملکیتی جو کاروبار ہے اس میں اس کی جو ترقی کا انحصار ہے وہ واحد آجر پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، کیونکہ اس کاروبار کا حجم چھوٹا ہوتا ہے، یعنی کہ اس کاروبار کو ہم چھوٹے پیمانے پہ کرتے ہیں اور اس وجہ سے اس کی تعداد بھی اور اس کے اندر جو امپلائز کی تعداد ہے وہ اتنی زیادہ نہیں ہوتی. تو لہٰذا اس قسم کے کاروبار کو اگر ہر بندہ شروع کر لے، تھوڑے پیسوں کے ساتھ شروع کر لے، تو امیری اور جو غریبی کا فرق ہے اس کو ختم کیا جا سکتا ہے اور اس کی مزید ترقی سے معاشرے میں امیروں اور غریبوں کا جو فرق ہے وہ ختم ہو سکتا ہے اور تمام لوگ خوشحال ہو سکتے ہیں. تو مطلب اس میں دولت کی مساویانہ تقسیم کے اوپر زور دیا جاتا ہے. اس طرح نیکسٹ ہے جی گڈ ول آف دی بزنس یعنی کہ کاروبار کے ساتھ. چونکہ واحد آجر اپنے صارفین سے براہ راست رابطے میں ہوتا ہے، اس لیے وہ اپنے کاروبار کو ان کی ضروریات اور ذوق کے مطابق چلاتا ہے، جس سے اس کے بزنس کی گڈ ول میں بھی اضافہ ہوتا ہے. کیونکہ اگر وہ وہی چیزیں جو کہ کسٹمر ڈیمانڈ کرتے ہیں، کسٹمر کے ذوق اس کے شوق کے مطابق چیزیں پرووائڈ کرے گا، تو اس سے اس کے کاروبار کی جو شہرت ہے یا ساکھ ہے وہ بھی بہتر ہوگی. نمبر 13 پہ انکریز ان امپلائمنٹ یعنی کہ روزگار میں اضافہ. تو دیکھیے بیٹا یہ کاروبار جو ہے وہ مطلب بہت سے اس کاروبار میں بہت سے افراد کو ان کے محدود وسائل یا محدود ذرائع یا کم قابلیت اور صلاحیتوں کے باوجود روزگار کے مواقع فراہم کرتا ہے. اب جب ہم بزنس سٹارٹ کرتے ہیں تو اس سے صرف نہ واحد آجر کو پیسے ملتے ہیں یا واحد آجر پیسے کماتا ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے دوسرے لوگ بھی اس کے ساتھ اٹیچ ہو جاتے ہیں جو اس نے اپنے پاس ملازمت کی صورت میں رکھے ہوتے ہیں. لہٰذا اس سے لوگوں کو ملازمت بھی ملتی ہے اور ان کے روزگار میں اضافہ ہوتا ہے. نیکسٹ ہے جی معاشرتی فائدے یعنی کہ سوشل بینیفٹس. اب دیکھیے کاروبار کی یہ جو تنظیم ہے نہ صرف واحد آجر کے لیے فائدہ مند ہوتی ہے بلکہ کئی پہلوؤں سے معاشرے کو بھی فائدہ دیتی ہے، معاشرے کے لوگوں کو بھی اس میں بینیفٹس ملتے ہیں. مثلا کہ یہ تنظیم ایک شخص کو مالی طور پہ مکمل یا بااختیار بنانے کے علاوہ اس میں خود مختاری اور مشکل حالات میں فیصلہ کرنے کی جرت بھی پیدا کر سکتی ہے. یعنی کہ جو اگر کریٹیکل کنڈیشنز ہوں تو اس میں اس نے اپنے کون سے ڈیسیجنز دینے ہیں، اس میں خود اعتمادی بھی پیدا کرتی ہے اس لحاظ سے. اور لاسٹ میں جی ایزی ٹرانسفر یعنی کہ آسان انتقال پذیری. تو بیٹا واحد ملکیتی کاروبار کا جو مالک ہے بغیر کسی رکاوٹ کے، بغیر کسی مشکل سے آسانی سے اس کاروبار کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کر سکتا ہے، یا اگر وہ اپنا بزنس کسی دوسرے شخص کے نام ٹرانسفر کرنا چاہے تو وہ آسانی سے اپنا بزنس کسی دوسرے شخص کے نام ٹرانسفر کر سکتا ہے. بیٹا اس کے ساتھ ہی آج کا یہ ہمارا کوشچن ختم ہو جاتا ہے کہ واحد ملکیتی کاروبار سے کیا مراد ہے، اس کے فائدے بیان کیجیے. اور نیکسٹ کلاس میں انشاءاللہ ہم جو ہے اس کے نقصانات کے اوپر بات کریں گے. تب تک آپ لوگ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.